सैयदना फारूक आजम अक्सर रातों को टहला करते। टहलने की वजह खाना हजम करने के लिए, हम लोग खाना हजम करने के लिए कहते हैं, इसी बारे में बना नहीं रहना। लेकिन फारूक आजम रातों को गलियों में से टहलते थे, कोई मुसीबत में तो नहीं, कोई तकलीफ में तो नहीं। अक्सर कहा करते थे अगर फुरात के किनारे कोई खारिश ज़दा कुत्ता भी मर जाए भूख की वजह से, तो क़यामत के दिन उमर से पूछा जाएगा कि उसको तूने खिलाया तो। और खारिश ज़दा कुत्ते के बारे में ये फिक्र है अमीरुल मोमिनीन। एक बात एक जुमला कह दूं आगे बढ़ते हुए, आप गौर कीजिए, जो फुरात के किनारे पर पड़े हुए खारिश ज़दा कुत्ते के बारे में जवाब देने का इतना खौफ रखता है, वो रसूलुल्लाह की औलाद के बारे में जवाब देने का कितना खौफ रखता होगा। लेकिन जालिम अभी ये भी ये कहते हैं कि उमर ने घर जलाया था। अरे नादान, तो कुत्तों का, वो भी फुरात के किनारे पड़े हुए कुत्तों का ख्याल करता है, तो अपनी आका की औलाद का उसे भी तो ना ख्याल होता है। जरा गौर तो करे ना कि उनकी फितरत थी, उनकी तरबियत थी। लेकिन बहरहाल क्या कहिए नफसानियत हो, और क्या कहिए झूठी दास्तानों को, क्या कहिए किस्सा गोइयों को, आयत नसीब में हिदायत नहीं है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्द उनके मुकाम तक उन्हें पहुंचाए, ताकि वो इस तरह उम्मत को गुमराह न करे। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये फारूक आजम है, मदीने मुनव्वरा की गलियों में घूम रहे, अचानक एक बुढ़िया से मुलाकात होती है। बुढ़िया से फारूक आजम कहते हैं, बड़ी भी क्या हाल है, कहाँ अपनी जिंदगी खुद गुजार रहे हैं, कहाँ अपनी जिंदगी खुद गुजार रहे हैं, खुद भुगत रहे हैं जिंदगी के मामलात को। कहा क्यों उमर, तुम्हारी खबर नहीं रखा, अब अमीरुल मोमिनीन बन गया है। और ये आज आप मोहल्ले के कारपोरेटर को ये नहीं बोल सकते कि एमएलए और एमपी के बारे में नहीं कह सकते, और 3 बर्रे आजमों का हाकिम अमीरुल मोमिनीन के बारे में कमजोर बुढ़िया कह रही वो अमीरुल मोमिनीन। आजकल पता नहीं कहाँ है वो, और उससे हमारा क्या ख्याल, हम तो गरीब लोग हैं। उमर के बारे में तुम्हें शिकायत है, कहाँ, बिल्कुल सबके वजीफे तय करता है, हम गरीबों को भूल जाते। सुना है सबके वजीफे तय किया, हम गरीब। उमर को इत्तला नहीं होगी तुम्हारे बारे में, क्या अमीर बन गया और वो हम जैसों के बारे में इत्तला नहीं रखे, तो क्या उसे अल्लाह से नहीं डरना चाहिए। बस आंखों में आंसू। फारूक आजम, एक बूढ़ी औरत के जुमलों पर दर्द है, आखिरत पर यकीन तो, यहाँ तो कुछ भी करो, आखिरत का ख्याल भी आता ही नहीं। आखिरत पर यकीन जो पड़ता था, मैं बड़ी थी, उमर को तुम्हारे बारे में कोई ख्याल नहीं होगा। एक काम करो, तुम उमर से नाराज हो कहाँ, काम करो, जितनी रकम लेना है उतनी रकम मुझसे ले लो, तुम बस ये वादा कर लो कि कयामत के दिन उमर की शिकायत अल्लाह की बारगाह में तुम नहीं करो। बाकी मैं इतना तुम्हारे लिए कर सकता हूँ कि उमर को मैं बताऊंगा कि वो तुम्हारी पेंशन यानी तुम्हारा वजीफा जारी कर दे, तुम्हारा मसला हल कर दे। मसला तो हल तुम्हारा हो ही जाएगा, लेकिन ये जो शिकायत का तुम्हारे जहन के अंदर ख्याल है ना कि अल्लाह की बारगाह में शिकायत होगी, जितनी रकम लेना है उमर से, जितनी रकम लेना है मुझसे ले लो, उमर को तुम इस बारे में छोड़ दो। बड़ी भी बुढ़िया थी और वो लोग अल्लाह वाले लोग थे। उसने कहा ठीक है, 20 सिक्के मुझे दे दो, मैं वादा करती हूँ कि मैं उमर की शिकायत अल्लाह की बारगाह में नहीं करूँ। फारूक आजम रो रहे हैं, अच्छा ठीक है, तुम्हारा वजीफा भी मैं उमर से तय करवा दूंगा। अच्छा अब तो कोई नाराजगी नहीं है ना, मैं चलूं। इतना कह करके आगे बढ़ना चाहते थे। अब्दुल्ला इब्ने मसूद और मौलाए कायनात सैयदना अली के मुर्तजा दोनों तशरीफ लाए, और आने के बाद कहा अमीरुल मोमिनीन अस्सलाम वालेकुम। तो जैसे कि अमीरुल मोमिनीन अस्सलाम, ये बुढ़िया लरस गई, कहा आप उमर है, मैं तो आपको पहचानती नहीं थी, मैंने आपको कभी देखा नहीं था, मुझे माफ करे। आपको माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं, तुमने मेरे जिम्मेदारी का मुझे एहसास दिलाया है, तुम मेरे लिए मोहतरम हो, बस तुम क़यामत के दिन मेरी शिकायत नहीं करना, मैं तुमको रकम दे चुका हूँ। अब मैं अली को और इब्ने मसूद को इस पर गवाह बनाता हूँ कि क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में गवाही देंगे, ताकि मेरी शिकायत न हो। और रही बात वजीफे की, तो मैं तुम्हारा वजीफा मुकर्रर कर देता हूँ। और अल्लाह अकबर, अंदाजा फरमाइए, ये जज्बात थे, ये सोच थी, ये एहसास थे। और मेरे भाइयों, फारूक आजम का जिक्र आया तो मुझे उनकी जिंदगी का एंड याद आया। आज हम लोग नापाकी में रहते हैं, खड़े होकर इस्तिंजा करते हैं, न कलमा याद है, न नमाज याद है, न रोजा याद है, और हम
بال کی طرح باریک، بال کی طرح باریک اور زیادہ دیجیے گا۔ رسول اللہ جس کے جنازے میں شریک ہو سکتا ہے، جس کے جنازے میں شریک ہو، اگر لاشعوری طور پر وہ پیشاب کی چیزوں سے نہ بچے، وہ خبر اتنا دباتی ہے، میرے آقا علیہ السلام نے کہا کہ خبر نے تو اتنا دبایا کہ ان کی ہڈیاں آپس میں مل گئی، بال کی طرح باریک ہو۔ آج عمر کی خواہش یہ ہے کہ عمر کو چارپائی سے اٹھا کر نیند دے، اور یہ ڈیڑھ ہے فاروق اعظم۔ کون عمر دل گرام کا ذکر ہو رہا تھا، اسی دل گرام کی کتاب پر تنابی میں کیا میرے آقا علیہ الصلوۃ و تسلیم موجود ہیں، اور وہاں حضرت جبریل علیہ السلام ہے۔ تو جبریل علیہ السلام فاروق اعظم کو آتا دیکھ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کے صحابی عمر آ رہے ہیں، عمر آ رہے ہیں۔ تو آقا نے فرمایا کیا آسمان والے میرے عمر کو پہچانتے ہیں؟ آقا سے عرض کیا آقا زمین والوں سے زیادہ آسمان والے آپ کی عمر کو پہچانتے ہیں۔ تو فرمایا ذرا میرے عمر کی شان بیان کرو جبریل۔ تو جبریل علیہ السلام کہتے ہیں یا رسول اللہ اگر میں نوح علیہ السلام کی عمر کے برابر 1000 سال کی عمر لے کر آؤں اور عمر کی فضیلت بیان کروں تو عمر کے 1000 سال ختم ہو جائیں گے، لیکن عمر کی فضیلت کبھی ختم نہیں ہو سکتی۔ ارے سید الملائکہ جب عمر کی فضیلت کے بارے میں کہے کہ 1000 سال تک جبریل بیان کرے تو فضیلت عمر ختم نہیں ہو سکتی، تو ہماری زبان حضرت عمر کے فضائل کیا بیان کر سکتی ہے؟ جس کی فضیلت حضور یوں فرمائے میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا وہ خطاب کا بیٹا عمر ہوتا، لا نبی بعدی مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ فرمایا عمر کو دیکھ کر شیطان اپنا رستہ بدل دیتا ہے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں عمر کی زبان سے حق خطاب فرماتا ہے، عمر کی رائے کی تائید میں قرآن کی آیتیں نازل ہوتی ہے۔ آپ جانتے ہو فاروق اعظم نے جب بھی کوئی رائے دی ہے، سارے صحابہ کی رائے سے جب حضرت عمر کی رائے الگ ہوئی ہے تو عمر کی رائے کی فاروق اعظم کی رائے کی تائید میں قرآن آیا ہے۔ مثال کے طور پہ حضور علیہ السلام جب فتح مکہ کے موقع پہ طواف کرتے ہیں، طواف کے بعد نفل طواف کی نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو حضور نے مشورہ کیا کہاں نماز آئے اور تو فرمائے سید العالمین کیسے تعلیف قلبی کرتے تھے کہ میں حضور صحابہ کو تعلیف قلبی کہا، کیا تعلیف ہے، دلوں کو خوش کر صاحب وہی ہے، لیکن دلوں کو خوش کرنے کا انداز تیری عادت ہے سب کا جی رکھنا۔ کسی نے کہا حضور یہاں پڑھے یہاں پڑھے یہاں پڑھے، فاروق اعظم نے کہا آقا جہاں ہمارے دادا ابراہیم علیہ السلام کے قدم کے نشان ہیں وہیں پر آپ نماز پڑھیں۔ سب کی رائے سے فاروق اعظم کی رائے الگ تھی، بلبلے صدر آ گئے ان کی رائے کی تائید میں، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، ابراہیم علیہ السلام کی جگہ کو نماز کی جگہ بنا لیا۔ توجہ فرمائیں، لوگ کہتے ہیں کیا کہتے ہیں لوگ یہ شیط و وہ شیط و وہ شیط، میں نے کہا ساری دنیا خلیل اللہ کے قدموں کے پاس جا کے سجدہ کر رہی ہے۔ اگر قدم خلیل کو اگرچہ سجدہ نہیں ہے لیکن قرب قدم خلیل تو ضرور ہے نا۔ اگرچہ ہم غیر اللہ کے سجدے کے قائل نہیں ہیں لیکن تم چننے پر بھی شرک کا فتویٰ دیتے ہو، اتنے جری ہو تو ذرا پھر یہ بھی تو دیکھو نا، خلیل اللہ کے قدموں کا نشان بھی تو دیکھو نا۔ اللہ اکبر، اور حضور وہاں سجدہ کر رہے ہیں اور حضور کیا بتا رہے ہیں اگر اللہ کو پانا ہے تو اللہ والوں کے قدموں سے قریب ہو جاؤ، ان کو سجدہ نہ کرو، ان کو سجدہ کر بھی نہیں سکتے، ان کے قدموں سے قریب ہو جاؤ گے اللہ رب العزت کا قرب حاصل کر لو، تو اس کے دوستوں کے قریب جاؤ گے تو اس کا قرب حاصل کر لو گے۔ کیا ہوا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ، ان کی شان کے ان کے فضائل کتنے پڑے جائیں۔ فاروق اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی آخری وقت فرماتے ہیں مجھے چارپائی سے نیچے اتار زمین پہ جا، اولاد فرما بردار اتار کے ڈال دی۔ امام غزالی لکھتے ہیں کہ یہ چہرے اور یہ چہرہ فاروق اعظم زمین پر خاک پہ مل رہے تھے، کہتے تھے اللہ عمر کی مغفرت، اللہ عمر کی مغفرت۔ یہ اینڈ ہے سیدنا فاروق اعظم کی زندگی، اللہ کی خشیت، اللہ کی بارگاہ میں جواب دینے کا چہرہ مل۔ حضرت ابن عباس نے کہا امیر المومنین آپ تو یہ ہے اور یہ ہے اور یہ ہے، آپ نے کہا اے میرے نبی کے بیٹے یہ منقبہ بیان کرنے کا وقت نہیں ہے۔ عمر تو بس اتنا چاہتا ہے کہ عمر کو نہ اللہ عذاب دے نہ کوئی مرتبہ دے، اللہ عمر کو اگر برابر سرابر بھی چھوڑ دے
تو عمر کامیاب ہو جائے گا۔ یہ ان لوگوں کی زندگی ہے جن کے لیے جنت کی بشارت دی گئی۔ میرے بھائیو آؤ کورس کے مقصد کو سمجھو، آخرت کی تیاری کرو، کب ہے گناہ، کب ہے برائی کرو،